शागिर्दों को सबक पढ़ा रहे हैं। एक बद्दू देहाती आया और इमाम साहब से मसला पूछा। वो पूछने लगा अब बेवाबिन और बेवाबई ने, फरमाया बेवाबई ने मसला पूछा और जवाब दे दिया। उसने कहा बारकल्लाहु फीका कमा बारक फी लावला। इमाम ने फरमाया आमीन। देखो मसला भी पूछा, जवाब भी दिया, उधर दुआ भी है, आमीन भी है। ना शागिर्दों को मसले का पता चला, ना जवाब का पता चला, ना दुआ का पता, ना आमीन का पता है। वो बद्दू चला गया। तो शागिर्दों ने पूछा उस्ताद जी आज हमें समझ नहीं आई, ये बद्दू बात क्या करता है, आप जवाब क्या देते हैं, वो दुआ क्या करता है, आप आमीन किस बात पे कहते हैं। इमाम खलीफा फरमाने लगे इस बद्दू ने पूछा है अब बेवाबीन और बेवाबिन। अत्तहियात नबी से दो किस्म का साबित है, अत्तहियात लिल्लाह वस्सलावात वत्तय्यिबात। इसमें देखिए दो वाव आते हैं, अत्तहियात लिल्लाह वस्सलावात वत्तय्यिबात, दो वाव आए हैं। और एक अल्लाह के नबी से अत्तहियात साबित है, उसमें दो वाव नहीं एक वाव है, अत्तहियात लिल्लाह वस्सलावात वत्तय्यिबात, ये दोनों साबित है। इमाम साहब ने कहा मुझसे पूछने लगा अब बेवाबीन और बेवाबिन अत्तहियात कौन सा पढ़ना है, दो वाव वाला पढ़ना है या एक वाव वाला। तो मैंने बताया दो वाव वाला पढ़ना है, क्यों जब 1 रुपये 10 नेकियां मिलती है तो दो वाला पढ़ोगे तो नेकियां ज्यादा मिलेगी, एक वाला पढ़ोगे तो कम मिलेगी। तो मैंने बताया कि दो वाला पढ़ना है। इस बद्दू ने खुशी में झूम कर मुझे दुआ दी है बारकल्लाहु फीका कमा बारक फी लावला। इसने दुआ में कुरान की आयत पढ़ी है। ये मुझे बताने लगा कि सूरत नूर में जब कुरान ने खुदा ने अपने नूर की मिसाल दी है, उसमें खुदा ने दरख्त का तस्करा किया है, उस दरख्त का नाम ज़ैतून है। फिर खुदा ने फरमाया ला शर्किय्यतिन वला गरबिय्या, ये ज़ैतून ऐसा दरख्त है कि जिस जैसा मशरिक में भी नहीं और जिस जैसा मगरिब में भी नहीं। ज़ैतून के दो लफ्ज़ लाए हैं, ला शर्किय्या वला गरबिय्या, तो ला फला कहा। इसने मुझे कहा बारकल्लाहु फीका कमा बारक फी लावला, खुदा तुझे ऐसी बरकत दे जैसे ज़ैतून दरख्त को दी है, वो जैसा मशरिक व मगरिब में दरख्त रही तो जैसा मशरिक व मगरिब में इमाम ना हो। मैंने कहा आमीन। तो देख इमाम का दिमाग वहां तक पहुंचा है, बड़े बड़े आदमी का दिमाग वहां तक जाता ही नहीं है। हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा मैंने कहा मैं इस तो वाक़यात की बारिश बरसाता, लेकिन मैंने दूसरे उन्वान को पूरा करना है। इमाम साहब तशरीफ फरमा है, एक बच्चा आया, कभी उसके चेहरे पे दाढ़ी भी नहीं है, उलमा मौजूद हैं, और बच्चे ने मसला पूछा हजरत एक उस्ताद की मसला तो बताएं। एक बंदा इशा की नमाज पढ़ के सो जाए, उसको फिर गुस्ल की हाजत हो जाए तो इशा की नमाज दोबारा पढ़े या जरूरत नहीं है। इमाम साहब फरमाया दोबारा पढ़ ले। वो बच्चा चला गया, फरमाया कद युफ्लिहु हाज़ा सबिय्यु इंशाअल्लाह, ये बहुत बड़ा आदमी बनेगा। मैं इसका उर्फी तर्जुमे करता हूँ, ये बड़ा आदमी बनेगा। मेरे पास उलमा पूरे साल के लिए आते हैं। इस साल में अल्हम्दुलिल्लाह 85 उलमा हैं जिनने तैयार होकर मैदान में आ जाना है इंशाअल्लाह। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करते कहता हूँ मेरी जिंदगी में तो शायद आप न बात माने, मौत के बाद आपको अंदाजा होगा हमने कितनी बड़ी तादाद में खेप उम्मत को दी है। अभी तुम्हें अंदाजा नहीं होगा। आपने मौलाना अब्दुल कुद्दूस गुज्जर का बयान सुना है, आपने मौलाना हकानी का बयान सुना है, आपने कई ऐसे देखेंगे। मैं खुदा की जात पे भरोसा करके कहता हूँ आप अगर हर हफ्ते भी जलसा करें और हर हफ्ते मुझसे नया खतीब लेना चाहें तो मैं पूरे साल में तुम्हें हर हफ्ते नया खतीब दे सकता हूँ। इतनी बड़ी तादाद में खुतबातें आती हैं। आप किसी मौजू पे मुनाजरा करना चाहें हम आपको मुनाजरीन दे देंगे इंशाअल्लाह। आप किसी मौजू पर किताब चाहें, हमारी किताबें धड़ाधड़ आ रही है। जिन मौजूदात पर किताबें नहीं थी उस पर भी आ रही है। साफियत पर किताब नहीं थी तुम्हें रायगढ़ के इज्तिमा पर मिलेगी, दावत इस्लामी पर नहीं थी तुम्हें इंशाअल्लाह मिल जाएगी। जिन मौजूदात पर कुतुब नहीं थी, और मैं इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ मुफ्ती अबुल कासिम नुमानी दारुल देवबंद के मुहतमिम अप्रैल को हमारी मक्का मुकर्रमा मुलाकात हुई। तो पहली मुलाकात में मुझे फरमाने लगे कि मौलाना मुझे तुमसे तारुफ तुम्हारी तसनीफात की वजह से है। जो किताब लाहौर से छपती है वही किताब दारुल देवबंद से छपती है। मैं अल्लाह का कितना शुक्र अदा करूं मैं आपको बता नहीं सकता। खुदा गवाह है मैं मक्का मुकर्रमा में था तो मुझे सादी क्यूबा के मिले। उन्होंने कहा जब ज़लज़ला आया तो क्यूबा की हुकूमत ने 1000 डॉक्टर मांगा, नौजवान डॉक्टर बना के देने के लिए। किराया क्यूबा की हुकूमत ने दिया, अखराजात पाकिस्तान की हुकूमत ने दिए। का मौलाना 1000 डॉक्टर आए हैं उसमें 900 मर्द और 100 लड़कियां हैं। कहते हैं खुदा गवाह है हमारे पास अपने ईमान को बचाने के लिए दलाइल की दुनिया में तेरे अलावा कोई नहीं था। तेरी सीडीज ने क्यूबा में हमारे ईमान को बचाया है। मौलाना तारिक जमील दामद बरकातहू में दामाद मौलाना अदनान मुझे मिले तालीमुल कुरान मैसी में जो सनैन की शाख बनी है। तो मुझे फरमाने
لگے میں ابھی وہاں پر 7 ماہ برازیل میں لگا کر آیا ہوں، تو مجھے وہاں کے لوگوں نے پوچھا کہ مولانا الیاس گھمن کو جانتے ہو؟ میں نے کہا بھی ہمارے دوست ہیں۔ کہا پھر اس کو بتا دینا ہم حنفیت پہ تیری سیریز کی وجہ سے قائم ہو کر بیٹھے ہیں۔ خدا گواہ میں تمہیں کارگزاریاں پیش کروں تمہیں یقین نہیں آئے گا، ابھی 10 دن قبل میں بحرین میں تھا، وہاں پہ مجھے CID کا بندہ ملا، اب میں ان کا نام نہیں لیتا کیونکہ اس CD نے بھی کل کو نیٹ پہ چلا جانا ہے۔ مجھے وہ کہنے لگا مولانا پچھلے سال میری ڈیوٹی آپ پر تھی، آپ تو بحرین میں آئی نہیں ہے، حکومت بحرین نے ڈیوٹی لگائی، یہ کون سا بندہ ہے جس کی CDs بحرین میں تقسیم ہو رہی ہے؟ پچھلے ہفتے میں تمہاری تفتیش کر رہا تھا اور آج میں تمہیں چندہ دے رہا ہوں، آج میں خود چندہ لے کر آیا ہوں۔ مجھے ساتھیوں نے پولیس ملازم تھا، اس نے کہا یہاں کا یہ تو صفر رحمان غیر مقلد تھا، یہی پچھلے سال آیا تو بحرین میں مجمع تھے، اگلے سال آیا تو مجمع نہیں تھے، کیوں؟ اس نے جو مولانا طارق جمیل دامت برکاتہم اور تبلیغ جماعت کے خلاف بکا ہے اور جو تم نے جوابات دیے ہیں مجھ سے انہوں نے رابطہ کیا، اس کا علاج کیا ہے؟ میں نے کہا میری جوابات کی CD بحرین میں تقسیم کر دو۔ کہتا ہے یہ جو ہی جلسے سے باہر عوام نکل دی تو باہر ہم اس کے خلاف آپ کی CDیاں لے کر کھڑے ہوتے، اسی عوام کے ہاتھوں میں تھما دیتے۔ آئندہ آیا وہی تو صرف فرمان تھا لیکن سننے کے لیے مجمع موجود نہیں تھا، میں صرف بتا یہ رہا تھا ہم نے کھیپ دیا اس عنوان پہ اور اللہ کو منظور ہوا، انشاءاللہ کے وقت پہ آپ حضرات محسوس فرماتے رہیں گے۔ ہمیں حضرات کہتے ہیں، میں نے کہا بھی خطیب ہمارے ذمے ہے، مناظر ہمارے ذمے ہے، کتب ہمارے ذمے ہے، بس آپ دعا کریں اللہ عافیت کے ساتھ دین کا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امام میں بات یہاں سے چلی، میں تخصص میں آنے والے علماء سے کہتا ہوں عربی الفاظ کے ترجمے عوامی زبان میں کرنا سیکھو۔ امام صاحب نے فرمایا قد یفلح ھذا الصبی انشاءاللہ، میں نے اس کا ترجمہ کیا یہ کل کو بہت بڑا آدمی بنے گا۔ کامیاب ہونے کا معنی کیا ہے؟ بڑا آدمی بنے گا۔ جب وہ بچہ چلا گیا شاگردوں نے کہا مسئلہ سمجھ میں نہیں آیا، اس نے تو مسئلہ پوچھا ہے اگر عشاء کی نماز پڑھ کے بندہ سو جائے اور غسل کی حاجت پیش آ جائے تو عشاء کی نماز دوبارہ پڑھے گا؟ آپ نے فرما دیا دوبارہ پڑھے گا، حالانکہ دوبارہ تو نہیں پڑھی جاتی، عشاء کی نماز پڑھ کے بندے سوتے ہیں، غسل کی ضرورت پیش آتی ہے تو فجر کی نماز پڑھتے ہیں، آپ نے کیسے بتا دیا؟ امام صاحب فرمانے لگے یہ بچہ ذہین بھی ہے اور بچہ شرمیلا بھی ہے، اس بچے نے مسئلہ کسی اور کے بارے میں نہیں پوچھا، اس بچہ نے مسئلہ اپنے بارے میں پوچھا ہے۔ جب یہ رات کو سویا عشاء پڑھ کے نابالغ تھا تو یہ رات کو بالغ ہو گیا، اب یہ پوچھنا یہ چاہتا ہے کہ جب میں سویا نابالغ تھا تو مجھے ضرورت غسل کے پیش آ گئی، اب میں بالغ ہو گیا، میں عشاء کی نماز دوبارہ پڑھوں یا نہ پڑھوں؟ تو مجھے بتاؤ جب پہلے عشاء پڑھی ہے اس کے ذمہ عشاء فرض نہیں تھی، جب یہ فجر سے پہلے بالغ ہوا تو عشاء کی نماز تو دوبارہ پڑھے گا نا؟ یہ مسئلہ کسی اور کے بارے میں نہیں، اسی بچے کے بارے میں۔ یہ بچہ کون تھا جو کل کو بڑا بنا؟ یہی وہ بچہ تھا، اس کے والد لے کر آیا، اس نے کہا جی امام صاحب اس کو کلاس میں داخل کر لو۔ امام صاحب فرمانے لگے تو نے قرآن حفظ کیا ہے؟ اس نے کہا جی میں نے حفظ نہیں کیا۔ فرمایا جب تک بیٹا قرآن حفظ نہ کرو ابو حنیفہ درسگاہ میں داخلہ نہیں دیتا۔ وہ بچہ چلا گیا، ہفتے بعد پھر آیا، مجھے جی داخل کر لو۔ فرمایا بیٹا میں نے پچھلے ہفتے بھی کہا تھا قرآن کا حافظ نہ ہو ہم داخلہ نہیں دیتے۔ اس نے کہا میں نے ہفتے میں قرآن حفظ مکمل کر لیا ہے، میرا امتحان لے لیں۔ یہ بچہ کون سا تھا؟ توجہ رکھنا، جب یہی بچہ بڑا ہوا امام صاحب کا جانشین بڑھا، اس بچے نے کتابیں لکھی ہے، ایک انگریز عیسائی نے کتاب پڑھی، انہی کی کتاب کا نام سیر صغیر کتاب پڑھی، وہ مسلمان ہو گیا۔ تو کسی نے پوچھا مسلمان کیوں ہوا؟ اس نے کہا میں نے تمہارے امام محمد امام حنیفہ کے شاگرد تھے، اس نے کہا میں نے اس کی کتاب پڑھی ہے تو میرے دل نے کہا ھذا علم امام ھذا علم محمدکم الصغیر فکیف علم محمدکم الکبیر، یہ مسلمانوں کے چھوٹے محمد کا علم ہے تو بتاؤ ان کے بڑے محمد کا علم کتنا ہوگا؟ مجھے اس نے کلمہ پڑھنے پر مجبور کر دیا ہے۔ میں بتا یہ رہا تھا امام صاحب وہاں کی بات سوچتے جہاں تک عام بندے کا دماغ جاتا ہی نہیں ہے، اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا اگر علم ثریا ستارے تک بھی چلا جائے گا تو یہ فارسی النسل وہاں سے لے کر آئے گا۔ امام سیوطی کہتے ہیں اس سے مراد امام ابو حنیفہ کی ذات گرامی ہے۔ میں نے تیسری آیت پڑھی ہے، میں